सिंगापुर के बारे में आपको एक अजीब बात बताऊं, ये दुनिया का एक इतना अजीब मुल्क है कि इसमें जो ग्रीनरी है, जो ग्रीन एरिया है, वो इसके अपने रकबे से ज़्यादा है। अब ये बात तो अजीब सी है, ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा इस तरह हुआ कि सिंगापुर में इमारतों की छतों पर और हर फ्लोर के ऊपर उन्होंने बाकायदा ग्रीनरी लगाई है, और बाज़ जगहों पर तो ग्रीनरी इस तरह लगाई है कि पूरे पूरे जंगल उन्होंने अपनी इमारतों के ऊपर आबाद कर दिए। दूसरी बात यह है कि ये दुनिया का एक ऐसा मुल्क है जिसने समंदरों में भी अपने जो साहिल है उसके ऊपर भी खुश्की डाल के और वहाँ पूरे पूरे गार्डन उगा दिए हैं। तो यहाँ सिंगापुर जो है वो दरअसल खाली इसी लिहाज से नहीं बल्कि और भी कई लिहाज से एक मौजज़ा है। सिंगापुर का कुल रकबा तकरीबन 700 किलोमीटर के लगभग है, यानी ये 23 किलोमीटर चौड़ी और 42 किलोमीटर लंबी तकरीबन एक पट्टी है। अंदाज़ा ये करें कि हमारे गुजरावाला, हमारा कोहाट और हमारा सखर इससे बड़े हैं, और इसके अंदर बहुत सारी अजीब बातें मौजूद हैं जो हमें सीखनी चाहिए। इसके ज़रिए मुबादला के ज़खायर जो हैं वो दुनिया के टॉप 10 कंट्रीज़ में ये शामिल है उस लिहाज से, और हालांकि ये इतना छोटा मुल्क है लेकिन इस लिहाज से ये इंडिया और चाइना के करीब है। तकरीबन 250 अरब डॉलर के ज़रिए मुबादला के ज़खायर हैं। इसके अलावा भी जितने पॉजिटिव इशारिये हैं, जितने पॉजिटिव इंडिसीज़ हैं, मिसाल के तौर पर ज़रिए मुबादला के ज़खायर का मैंने ज़िक्र किया आपसे, फ़ीकस आमदनी की मिसाल लें, शफ़ाफ़ियत की मिसाल दें करप्शन के हवाले से, या पावरफुल करेंसी की मिसाल लें, या पावरफुल पासपोर्ट की मिसाल लें, या क्वालिटी ऑफ लाइफ की मिसाल लें, या कारोबार दोस्त सोसाइटी की मिसाल लें। हर लिहाज से ये दुनिया के टॉप 10 या टॉप 20 ममालिक में शामिल है। सिंगापुर हमेशा से ऐसा नहीं था। इसके क़याम की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। ये दरअसल मलेशिया का एक हिस्सा था, लेकिन ये दलदल से भरा हुआ एक जजीरा हुआ करता था, और एक मुसीबत ये थी कि ये जो है यहाँ के लोग भी इंतहाई नाकारा हुआ करते थे, इंतहाई सुस्त लोग हुआ करते थे। दुनिया में किसी लिहाज से भी न काम की कौम थी, न काम की सरजमीन थी। तो इस वक्त तकरीबन 1965-66 की बात है कि मलेशिया की पार्लियामेंट में एक करारदाद पेश की गई एक तरफा, और वो करारदाद ये थी कि भाई इसको सिंगापुर को आज़ाद कर दिया जाए। और वजह ये थी कि सिंगापुर का मतलब सिर्फ खर्चा ही खर्चा था, इसके ऊपर मलेशियन गवर्नमेंट का खर्चा हुआ करता था और ये उनकी मईशत पर एक बोझ था। यहाँ से आज़ादी की कोई तहरीक नहीं उभरी थी, और इस हवाले से मलेशिया में इस कदर यकसुई थी कि 126 अरकान की पार्लियामेंट में 126 के 126 लोगों ने सिंगापुर को अलग करने का फैसला दे दिया, इसके हक में फैसला दे दिया, और कोई एक वोट भी इस राय के हक में नहीं आया कि सिंगापुर को मलेशिया के साथ रखा जाए। इस सूरत हाल पर सिंगापुर में जो भी उस पर लोग थे उन्होंने एहतजाज भी किया, उनमें इस पर गम और गुस्से की लहर भी दौड़ी कि हमें मलेशिया अपने से अलग क्यों कर रहा है। लेकिन जनाब, मलेशिया ने यह फैसला दिया और सिंगापुर से हमेशा के लिए जान छुड़ा दी। लेकिन सिंगापुर और उसके अवाम के हक में मलेशिया की पार्लियामेंट का ये फैसला एक तरह से रहमत साबित हुआ। सिंगापुर ने उसके बाद जो सफ़र शुरू किया तरक्की की तरफ, वो इस कदर अजीम शान था और इस कदर वो कहानी वलवला अंगेज़ है कि हम सबको उससे सबक सीखना चाहिए। और आज सिंगापुर तरक्की के लिहाज से दुनिया के सफ़े अव्वल के ममालिक में शामिल हो चुका है। ये सफ़र कैसे हुआ, इसके ऊपर हम आज कुछ बात करेंगे। इससे पहले कि हम इस मौजू पर बात करें, मैं आपके सामने एक दिलचस्प वाक़या रखता हूँ। हुआ ये कि 1999 में सिंगापुर के सदर, जिनको वहाँ का आप कायदे आज़म भी कह सकते हैं क्योंकि वो आज़ादी के बाद पहले सदर मुंतखब हुए थे, ली कुआन यू, ये पाकिस्तान तशरीफ़ लाए। तो कराची में गवर्नर सिंध उस वक्त के जो थे, जो बाद में सदर बने, ममनून हुसैन साहब, उन्होंने ली कुआन यू के एजाज़ में एक इस्तकबालिया दिया। इस इस्तकबालिया के दौरान उन्होंने ली कुआन यू से पूछा कि आपने जिस तरह सिंगापुर की पोर्ट को तरक्की दी है, हम चाहते हैं कराची की पोर्ट को भी इसी लिहाज से तरक्की दें, तो प्लीज़ आप हमें कुछ टिप्स दीजिए। तो आपको मालूम है ली कुआन यू ने क्या कहा? ली कुआन यू ने कहा कि सिंगापुर की जो पोर्ट है उसको जिन साहब ने तरक्की देकर यहाँ तक पहुँचाया है, उसके मेमार कैप्टन सईद साहब हैं, जो कराची में ही रहते हैं। बराए मेहरबानी आप उनसे मशवरा कीजिए और वो आपको अच्छे तरीके से मशवरा देंगे। तो जनाब ममनून हुसैन जो हैं वो ली कुआन यू का मुंह देखते रह गए। खैर, ये तो एक वाक़या बीच में आ गया था। अब मैं आपसे बात करूं कि दरअसल ली कुआन यू
جو سنگاپور کی ترقی کے معمار ہیں انہوں نے کیا فارمولہ تجویز کیا، ان کے پاس کیا گیدڑ سنگی تھی جس کی وجہ سے انہوں نے ایک بیکار سی جگہ اور ایک بیکار سی قوم کو دنیا کی صف اول کی قوموں میں شامل کر دیا۔ جناب ان کا فارمولہ 3 پوائنٹس پر مشتمل تھا اور وہ 3 پوائنٹس تھے MPH۔ M کا مطلب ہے میریٹوکریسی، P کا مطلب ہے پریگمیٹزم اور H کا مطلب ہے آنیسٹی۔ میریٹوکریسی جیسے کہ نام سے ظاہر ہے، جو فرد جس چیز کی اہلیت رکھتا ہے سیدھی سیدھی بات ہے کہ اس کو وہ چیز دے دی جائے، کہ اس کو اس کام کرنے کی آزادی دے دی جائے۔ پریگمیٹزم، زیادہ اپنے سامنے بلا وجہ کے ایشوز نہ پالے جائیں، بلا وجہ راستے کی رکاوٹیں نہ اختیار کی جائیں۔ اگر ایک بلی چوہا پکڑ سکتی ہے تو اس کی اس اہلیت کو استعمال کیا جائے، بجائے اس کے کہ ہم اس بات پہ بحث شروع کر دیں کہ بلی کالی ہے یا سفید۔ اور تیسری بات ہے آنیسٹی۔ آبویسلی آنیسٹی کی اہمیت ہم سب سمجھتے ہیں۔ چنانچہ اس فارمولے کی روشنی میں انہوں نے جناب کیا کیا کہ میرٹ کو عام کیا، اہل افراد ساری دنیا سے ڈھونڈے، کرپشن کے اوپر انہوں نے سخت سزائیں دیں، انہوں نے آسان قوانین بنائے، ون ونڈو آپریشن شروع کیے، ساری دنیا سے سرمایہ کار کو اپنے ہاں مدعو کیا اور سنگاپور کو انہوں نے کہیں سے کہیں پہنچا دیا۔ یہاں بات ختم کرنے سے پہلے میں ایک اور ملاقات کا حوالہ دوں گا۔ ہمارے سابق پرائم منسٹر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ سنگاپور کی ترقی کے بڑے مداح تھے۔ وہ بار بار سنگاپور کا دورہ کرتے تھے۔ ایک بار ایک بھری تقریب میں انہوں نے لی کوان یو سے سوال کیا، آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا پاکستان کبھی سنگاپور بن سکتا ہے؟ اچھا یہ بات واضح رہے کہ لی کوان یو اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ پاکستان میں گزار چکے ہیں جب وہ وکیل ہوا کرتے تھے، پرانی بات ہے 40s اور 50s میں۔ لی کوان یو نے برجستہ جواب دیا، نہیں، سب ہکا بکا رہ گئے، اس لیے کہ سفارتکاری کی زبان میں یہ کوئی اچھا جواب نہیں تھا اور اس طرح جواب عموماً نہیں دیے جاتے، جواب جو ہے وہ لاگ لپیٹ کے ساتھ دیے جاتے ہیں۔ تو نواز شریف ہکا بکا رہ گئے۔ اس پر انہوں نے وضاحت کی لی کوان یو نے، انہوں نے کہا 3 وجوہات ہیں جن کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان سنگاپور نہیں بن سکتا۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کے ہاں آپ لوگ چونکہ آخرت کی زندگی پہ بلیو کرتے ہیں تو آپ لوگ دنیا پر زیادہ توجہ نہیں دیتے۔ آپ کے ہاں کا سرمایہ کار چیریٹی پر تو توجہ دیتا ہے، وہ کاروباری ادارے قائم کرنے پر توجہ نہیں دیتا، وہ سڑک نہیں بناتا، وہ اسپتال نہیں بناتا، وہ بڑی لائبریری نہیں بناتا، لیکن وہ چیریٹی کی طرف جاتا ہے، وہ کاروباری منصوبوں کی جگہ خیراتی منصوبوں کو ترجیح دیتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ آپ کی قوم جو ہے وہ جھگڑے بہت پالتی ہے، آپ کا چاہے فوجی ہو، چاہے سیاستدان ہو، چاہے عوام ہو، آپ تنازعات کو نسلوں تک پالتے ہیں اور اس کے اوپر فخر کرتے ہیں۔ میں نے آپ کے ہاں دادا کے مقدمے پر پوتے کو لڑتے ہوئے دیکھا ہے، چاہے اس کے نتیجے میں پورے گھر کی زمین اور برتن تک بک گئے ہوں۔ تو آپ کے ہاں تنازعات کو بہت پالتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی توجہ اپنے اصل مقصد سے ہٹ جاتی ہے۔ آپ کے برعکس جو آپ کا پڑوسی ملک ہے، وہاں کا جو ہندو ہے، وہ تنازعات کو ختم کرنا چاہتا ہے، وہ تنازعات کو ختم کر کے آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ تیسری بات، آپ کے ہاں فوج کو اقتدار کا بہت شوق ہے اور وہ کسی قیمت پہ اقتدار چھوڑنے پہ تیار نہیں ہوگی۔ نواز شریف نے یہ تینوں باتیں سنی اور سر جھکا لیا، اور افسوس ہمارا سر آج تک جھکا ہوا ہے۔ اس پر ذرا سوچئے گا۔